अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सुमी फैशन। आज मैं आपको नेक डिज़ाइन बनाना बता रही हूँ। ये मेरा एम्ब्रॉयडर्ड नेक है, इसके लिए मैंने ये शर्ट की कटिंग कर ली है। ये एम्ब्रॉयडर्ड नेक है, इसके बीच में मैं पट्टी अटैच करना बताऊँगी। पहले इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अब मैंने ये इसके साइज की फ्यूजिंग काट ली है, तकरीबन 1.25 इंच चौड़ी है ये। मैं इसका सेंटर बना लूंगी और शर्ट की उल्टी साइड पे मुझे इसको पेस्ट करना है। ये सेंटर जो मैंने बनाया है, ये इस सेंटर में आए इस तरीके से। अब ये बॉर्डर का कपड़ा है जो शर्ट की साइड से निकला था, इसे मैं यहाँ लगाऊंगी पट्टी को। सबसे पहले मैं इसे बीच से कट कर लेती हूँ। ये गले के साइज की मैं ले लूंगी थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा रखकर। और सीधी साइड से रखकर मैं इसे ऐसे अटैच करूंगी। सबसे पहले मैं ये सेंटर से कट लगा लूंगी। अब इस पट्टी को इस तरह रखकर मैं इसके साथ साथ सिलाई लगाऊंगी, जो कि उल्टी होके फिर इस तरह आ जाएगी। मैं आपको बताती हूँ, ये देखिए, मैं यहाँ से पट्टी लगाना स्टार्ट करूँगी। और मेरी जो सिलाई है, कोशिश करूँगी कि इस एम्ब्रॉयडरी के साथ साथ आए। को खींचना नहीं है, अगर खींचते हैं तो वो झोला जाता है, जिसकी वजह से फिनिशिंग नहीं आती। आखिर में आकर मुझे यहां से ये कपड़ा मोड़ लेना है इस एम्ब्रॉयडरी के निशान तक। इस एम्ब्रॉयडरी के निशान तक मुझे ये कपड़ा फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई ला के पक्का करना है। अब दूसरी तरफ मुझे सेम तरीके से पहले मैं इस पट्टी को फोल्ड कर लूंगी। मुझे यहां इसके साथ रखना है और ये दोनों बैलेंस हों, सेम जगह पर आएंगे दोनों कपड़े। और यहाँ से मुझे सिलाई स्टार्ट करनी है दोबारा। अब सेम इसी तरह मुझे यहाँ ये सिलाई ले आनी है। ये देखें, ये पट्टी लग चुकी है। अब मुझे इसको इस तरह फोल्ड करना है अंदर की साइड पे। पूरी पट्टी को इस तरह फोल्ड करना है, ये देखें, इस तरफ से भी
ابھی کر کے میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں میں اس پٹی کو ایسے رکھ دوں گی. اور نہ اس کپڑے کے اوپر سلائی آئے اور نہ اس کپڑے پہ, بالکل سینٹر میں سلائی کے اوپر میں یہ جو چیز ہے اس کے اوپر سلائی لگاتی جاؤں گی. اس جگہ لا کے مجھے کپڑے کو اس طریقے سے فولڈ کرنا ہے. صرف سوئی نکال کے ہم دوسری سائڈ کو بھی فولڈ کریں گے اور دیکھیں گے کہ یہ دونوں کپڑے بیلنس آئے. اس کی سیٹنگ کر لیں گے ہم. اب سلائی اس کے اوپر سے لے کے جانی ہے. سیم طریقے سے ادھر بھی ہم ویسی سلائی لگا لیں گے. یہ دیکھیں یہ پٹی بن گئی ہے. مجھے اس کی یہ نچلی طرف پٹی لگانی ہے. یہ میں نے پٹی تیار کی ہے. اس کا میں دیکھ لوں گی کہ مجھے نیک سائز کتنا چاہیے, جتنا میرا نیک کا سائز ہے. یہ ہے 7 انچ. مجھے 7 انچ پہ پٹی رکھنی ہے. میں 7 انچ پر نشان لگا لوں گی. پٹی سیدھی رکھیں گے تاکہ دونوں طرف سیم نشان لگے. یہ دیکھیں میں یہ 7 انچ پر نشان لگا لوں گی دونوں طرف. یہ میں نے پٹی کو فولڈ کر لیا ہے. اس سائڈ سے فولڈ کر کے جہاں میں نے نشان لگایا ہے میں اس کے نیچے رکھوں گی پٹی اس طریقے سے. اور جہاں میں نے پہلے سلائی لگائی تھی سیم اسی سلائی پہ رکھ کر میں دوبارہ سلائی لگاؤں گی. یہاں سے پہلے میں اسے تھوڑا پکا کر لوں گی. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہو تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. اور آئندہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.